अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िम मरियम नवाज़ की एक हरकत और उसके बाद जो है वो तमाशा लग जाता है और मरियम नवाज़ की उस एक हरकत के ऊपर जो है वो तबसरे और तनकीद और उनकी बेइज्जती जो है वो शुरू हो जाती है। ये मैंने आपके सामने तफसीलात रखनी है कि इसको मुख्तलिफ सहाफ़ियों ने भी डिस्कस किया, जो तबसरे किए वो आपके सामने रखते हैं। और फिर आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब को जो है वो मैदान में आकर के सफाइयाँ देना पड़ी, फिर ये मामला अदालत में गया। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि किस तरह मरियम बीबी को पुलिस की वर्दी पहनना महंगा पड़ गया और फिर उनको तनकीद का सामना करना पड़ रहा है। इसके साथ साथ नाज़िम जो एक बड़ी अहम शख्सियत ने इमरान खान के सामने सरेंडर कर दिया है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। कादी फ़ायद ईसा साहब वाला किस्सा भी खुल गया है, वो भी आपके सामने रखेंगे कि आखिर ये कौन सा किस्सा है जो कादी फ़ायद ईसा साहब भी एक्सपोज हो गए। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आपकी जो सब्सक्रिप्शन है हमें इनेबल करती है मज़ीद अच्छा काम करने के हवाले से। नाज़िम सबसे पहले मरियम नवाज़ ने जो हरकत की है और बाकी फिर चीज़ें आपके सामने रखेंगे और फिर इस तरह आईजी पंजाब ने आपको मैदान में कूदना पड़ा उनकी इस हरकत के ऊपर। नाज़िम आज चूंग पुलिस स्टेशन में जो है वो कोई 650 के करीब लड़कियों की पासिंग आउट फीमेल्स पुलिस वालों की जो है वो पासिंग आउट परेड थी, जिसमें मरियम नवाज़ साहिबा ने शिरकत की और यूनिफॉर्म पुलिस का पहन करके शिरकत की। और जब वो वायरल हुई तस्वीर और वो सामने आई तो उसके ऊपर धड़ाधड़ तनकीद शुरू हो गई और उसके ऊपर तबसरे हो गए। अब वहाँ पे उन्होंने जो अहम एक बात की वो ये थी कि मुझे ये जो कुर्सी मिली है ये अल्लाह ने दी है और मुझे आग का दरिया अबूर करके यहाँ तक पहुँचना पड़ा। अब ये आग का दरिया क्या है इसको आप खुद रिकॉर्ड कर लीजिएगा। उसके बाद नाज़िम सख्त तनकीद शुरू हो जाती है और जो मुख्तलिफ लोगों की जानिब से तबसरे किए जाते हैं किए गए वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। फिर जो है वो किस तरह आईजी पंजाब पुलिस में आया और किस तरह ये मामला अदालत में गया, फिर वो भी डिस्कस करेंगे। नाज़िम सबसे पहले तो डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने इसके ऊपर तबसरा किया और उन्होंने कहा कि कोर कमांडर लाहौर साहब अब कहीं आप ना बुला लीजिएगा, बाजी को क्या पता आर्मी चीफ की वर्दी पहनकर पहुंच जाएं। वैसे कमाल है हमारी इस्टेब्लिशमेंट पर भी इन लोगों को मुसल्लत किया है पाकिस्तान पर। फिर राशिद नसरुल्लाह, ये आपको पता है कि नवाज शरीफ साहब के आई थिंक कोई पीए वगैरह हैं और ये उन्होंने भी एक मैसेज किया जो कि मरियम नवाज़ की अंगेज चला गया। उन्होंने कहा कि हुन मुनाफा खोरा दहशत गर्दा चोरा डकेता भत्ता खोरा बदमाशा की खैर नहीं। ठीक है, मतलब कि हुन खैर नहीं, वज़ीर आला बनन ते खैर सी, लेकिन पुलिस की एक थानेदार दी यूनिफॉर्म पान नाल जो है वो खैर नहीं। फिर जो है वो ये भी नून लीग से इनका ताल्लुक है। शहजाद ये लिखते हैं वैसे मरियम औरंगज़ेब साहिबा को भी वर्दी पहना देते, बल्कि फूल ज़्यादा लगाते तो तस्वीर यादगार बन जाती। और फिर अब्बास बेग साहब हैं, वो भी लिखते हैं कि मरियम नवाज़ पुलिस यूनिफॉर्म में पुलिस डिपार्टमेंट वाले क्या पहले थोड़े ही करप्ट थे जो मरियम नवाज़ की खिदमात ले ली। उसके बाद नाज़िम इमरान रियाज साहब ने भी इसके ऊपर तबसरा किया। उन्होंने कहा कि अवाम रुल गई है, उनके शौक़ ही पूरे नहीं हो रहे। सानिया बहावल नगर के बाद अगर कोई मोराल इस फोर्स में रह गया था तो वो भी मोहतरमा गिराने के चक्कर में लगती हैं। इन्हें लाने वालों को सोचना चाहिए कि ये फिल्मों में छोटे मोटे रोल्स करने के शौकीन थे, मगर इन बहरूपियों नौसरबाजों को बार बार कौम पर मुसल्लत कर दिया गया। फिर मरियम नवाज़ साहिबा के वालिद साहब नवाज शरीफ साहब की भी एक तस्वीर पुलिस की यूनिफॉर्म में वायरल हो रही है। बड़ी सख्त तनकीद का निशाना मरियम नवाज़ को बनाया जा रहा है आज उन्होंने यूनिफॉर्म पहना। अब इस हवाले से नाज़िम जो अहम पेशरफ्त सामने आई वो ये आई कि आफ्ताब बाजवा साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ है। अब उन्होंने जो है वो ये मामला कोर्ट में ले गए और उन्होंने कहा कि मौक़िफ़ ये अपनाया कि रियासती इदारों के जो यूनिफॉर्म है वो इस तरह नहीं पहना जा सकता और लिहाजा जो है मरियम नवाज़ के ऊपर मुकदमा दर्ज किया जाए। वो कोर्ट चले गए, मामला कोर्ट चला गया। उसके बाद फिर आईजी पंजाब पुलिस डिपार्टमेंट को मैदान में आना पड़ा कि मरियम नवाज़ ने आखिर की जो आखिर हरकत की है और उनको मैदान में उतरना पड़ा। अब उन्होंने क्या सफाइयाँ दी वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़िम सख्त तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और मेरा ख्याल है कि एक अजीब सूरत हाल है कि आज पूरा दिन जो है वो मरियम नवाज़ की सी एक तस्वीर और एक वीडियो को डिस्कस किया गया। पाकिस्तान के जो मसाइल असल मसाइल हैं उनसे जो है वो फोकस है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के ऊपर मैं हैरान था कि बजाय 28 साल हो गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी बने हुए,
بجائے وہ پارٹی کی خدمات، پارٹی کی سیاست کے حوالے سے بات کرتے، عمران خان کے اوپر فوکس کرتے، وہ مریم نواز کو ڈسکس کرتے رہے. اور ان کا مریم نواز کی بہت بڑی کامیابی میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو چاہتی تھی کہ عمران خان کو چھوڑ کے، عمران خان کو پس پردہ ڈال کے مجھے ڈسکس کیا جائے، آج وہ کامیاب ہوگی. بڑی معذرت کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف والوں نے آج جو ہے وہ ایسا ہی کیا ہے کہ مریم نواز کو ڈسکس کرتے رہے، اور عمران خان والا جو ایشو ہے وہ پس پردہ. یہاں تک کہ سائفر کیس کی سماعت ہی وہاں کوئی رہنما نہیں تھا، وہ اس کی تصویر وائرل ہو رہی ہے صدیق جان کی، جب تمام لوگ جو ہیں وہ صدیق جان کا موقف لے رہے ہیں. وہاں پاکستان تحریک انصاف کو کوئی رہنما ہی نہیں تھا تو سائفر کیس کے اندر. تو آپ اندازہ لگائیں پاکستان تحریک انصاف والے کہاں کھڑے ہیں، اور بالآخر وہ لوگ کامیاب ہوتے جا رہے ہیں. ناظرین کام جو صفائیاں دی اس کے اوپر آ جاتے ہیں. ایک لیٹر ایشو کیا پنجاب پولیس کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے ایکسس کو کیا گیا. اس میں بتایا گیا کہ جناب جو آرٹیکل 10(3) ہے اس کے تحت، اور آرٹیکل 27 پولیس آرڈر جو ہے، اور رول 4.2 R2 جو ہے، اور رولز 1934 جو ہیں، اس کو فالو کرتے ہوئے جو امینڈمنٹ کی گئی ہے 30 جنوری 2024 کو، جو ڈیٹ مینشن ہے اس میں جو ہے وہ گورنر پنجاب اور سی ایم پنجاب جو ہیں، جب وہ اس طرح کے ایونٹس پہ جائیں پولیس والوں کے ایونٹس کے اوپر، تو وہ یونیفارم پہن سکتے ہیں. یہ انہوں نے اس کی یعنی کہ انہوں نے رولز اور جو امینڈمنٹس جو ترامیم کی ہوئی ہیں وہ دیا، اور پھر ٹویٹ اس کیا پولیس کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل نے. انہوں نے لکھا کہ ایز پر دا پنجاب پولیس ڈریس ریگولیشنز دا سی ایم آف پنجاب مریم نواز شریف از entitled to wear the police uniform. This has been widely celebrated by the police personnel who view it as condemnable show of solidarity. The Central Police Office has received hundreds of messages in which police personnel have lauded this step. Female police officers are celebrating the event and have shared various pictures of Madam CM Punjab Police in uniform. The Punjab Police is committed to further improve the law and order situation and to continue the counter-terrorism efforts across the country as directed by Madam CM in a meeting held at the Police Training College چونگ لاہور. تو انہوں نے یہ صفائیاں بھی دی. ناظرین ہم اب آ جاتے ہیں جو قصہ کھل کر کے آیا قاضی فائز حسن صاحب کا. ویڈیو لمبی ہو جائے گی، مختصر بات کروں گا، بیک گراؤنڈ تھوڑا سا ایک لائن میں رکھوں گا تو آپ کو ریمائنڈ ہو جائے گا. قاضی فائز حسن صاحب آپ کو پتہ ہے کہ سہولت کاری کے الزامات لگے، جس طرح انہوں نے بلے کا نشان چھینا اور پاکستان تحریک انصاف پھر اس طرح جو مخصوص نشستیں نہیں ملی، پھر اپنی گورنمنٹ نہیں بنا سکی. تو آپ کو پتہ ہے کہ قاضی فائز حسن صاحب کا اس میں بڑا رول تھا، اور قاضی فائز حسن نے سہولت کاری کی تھی ایکسٹینشن کے لیے. تو بالآخر جو ہے وہ اس حوالے سے پھر ایک کمپین چلی. طارق متین صاحب نے اور مختلف لوگوں نے ٹویٹ کیا کہ چیف جسٹس قاضی فائز حسن کے ریٹائرمنٹ میں 185 دن باقی رہ گئے. پھر اس کو ٹویٹ کیا محمد اشفاق صاحب، دنیا کے رپورٹر ہیں، کورٹ رپورٹر ہیں. انہوں نے کہا 185 پلس 1095 از اکول ٹو 1280 یعنی کہ 1280، یعنی کہ انہوں نے کہا کہ اس میں ایکسٹینشن ہونے جا رہی ہے. اور محمد اشفاق صاحب جو ہے وہ ان کی خبر جو ہے وہ اتھینٹک ہوتی ہے. تو یعنی کہ قاضی فائز حسن صاحب والا قصہ بھی کھل گیا. ان کو ان کا ریوارڈ ملنے جا رہا ہے جو انہوں نے سہولت کاری کی، اور تمام چیزیں جو ملی بھگت کا وہ حصہ رہے. اب ناظرین کام جو بڑی اہم شخصیت نے سرنڈر کیا وہ یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ نے ایک انٹرویو دیا ہے، اور وہی نیوز کو وہاں پہ انہوں نے بتایا کہ جناب نواز شریف صاحب عمران خان صاحب سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں، اور انہوں نے اپنے عمل سے بھی ثابت کیا. ٹھیک ہے، تیار ہو گئے کیونکہ چارہ نہیں رہ گیا، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے. لیکن عمل والی جو انہوں نے بات کی تو آپ کو کہیں پہ بھی جب سے وہ پاکستان واپس آئے ہیں انہوں نے ڈائریکٹلی کوئی میسج نہیں دیا کہ میں عمران خان صاحب سے بات کرنا چاہتا ہوں. ہاں بیٹھتے ہیں جمہوریت کے لیے، ملک کے لیے میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں، انہوں نے نہیں دیا. اور الٹیمیٹلی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو ظلم و زیادتی ہوئی، آپ کو پتہ ہے کہ اس کے بینیفیشری بھی جو ہیں وہ مسلم نون والے ہیں. تو یہ ناظرین آج جو ہے ایک اہم پیش رفت سامنے، یہ اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. پاکستان زندہ باد.